बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको आगाज़ में कुछ अहम मालूमात देना चाहता हूँ। आप जानते हैं कल सारा दिन बड़ी अहम डेवलपमेंट्स होती रहीं और इस्लामाबाद में कुछ अब फाइनल मोमेंट्स चल रहे हैं, कुछ डिसीजन मेकिंग है जिसमें आर्मी चीफ की तैनाती का अमल ये चंद दिनों में शुरू होने वाला है और खान साहब को आइडिया है और खान साहब अभी तक लॉन्ग मार्च की कॉल नहीं दे रहे। इस सब के बीच में जो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है वो एक अलविदाई इजलास तलब किया जाना है। वो अलविदाई इजलास का एजेंडा क्या होगा और फिर रात से जियो न्यूज ने आसमान सर पे उठाया हुआ है। वजह क्या है कि इमरान खान ने कल ऑफ द रिकॉर्ड सहाफियों से गुफ्तगू की और सहाफियों की उस गुफ्तगू के अंदर उन्होंने गरीदा फारूकी के मुतालिक एक जुमला कहा है। गरीदा फारूकी के मुतालिक उन्होंने क्या कहा और इस्लामा लाहौर के अंदर वो जो धरना पार्टी है फैजाबाद वाली, उन्होंने हामिद मीर के बारे में कहा, वहां पे खामोशी है। लेकिन ये सारी बातें करने के बाद हम बहुत सारी सियासत के मुतालिक गुफ्तगू करते हैं और आपस में पाकिस्तान जो है अजीब से क्राइसिस से गुजर रहा है। लेकिन मैं आपको आज एक वीडियो शुरू में सुनाना चाहता हूं कि जो हम सब के लिए बहुत बाइस शर्मिंदगी है। ये पुरानी वीडियो है लेकिन नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान के बारे में क्या कहा, जब अभी क्योंकि खबर मैं इसलिए दे रहा हूं, कल खबर ये आई, हम इस पोजीशन के ऊपर पहुंच चुके हैं कि इंडियन टीम ने अगले साल जो पाकिस्तान के अंदर एशिया कप 2023 के अंदर होना है, पाकिस्तान आकर खेलने से इनकार कर दिया है और हमारे पास इसका कोई तोड़ नहीं है। हमारा क्रिकेट बोर्ड इसका कोई जवाब नहीं दे रहा। और उसके बाद अगले साल यानी 23 में उन्होंने यहां पे आना है, 24 में इंडिया में वर्ल्ड कप है। हम तो इस पोजीशन में भी नहीं है ये कह सके कि हम 24 का वर्ल्ड कप नहीं खेलेंगे या हम एशियन क्रिकेट काउंसिल को छोड़ देंगे, वो एशिया कप पाकिस्तान में नहीं करवा सकते। लेकिन उनका वजीर आजम पाकिस्तान के बारे में क्या कहता है, ये 75 साल का पाकिस्तान का दायरों में घूमता हुआ सफर है, जो हम दायरे में मुसलसल घूम रहे हैं लेकिन मंजिल के करीब नहीं जा रहे। और क्या यह बात हकीकत है कि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान बात करते हैं कि अथॉरिटी किसके पास है और रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके पास है। यानी रिस्पॉन्सिबिलिटी वजीर आजम के पास होती है, हर बुरा काम उसके खाते में होता है, और अथॉरिटी किसी और के पास है और हर अच्छा काम वो अपने खाते में लेते हैं। जरा सुनिएगा नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान के बारे में कहा क्या है। हम नई शुरुआत करें। पाकिस्तान में समस्या ये मैं अनुभव से, मेरा अकेले का अनुभव नहीं है, दुनिया के देशों का अनुभव है। मैंने दुनिया के कई देश के महापुरुषों से बात की है, गल्फ कंट्रीज के अरब राष्ट्रों के सभी नेताओं से मैंने बात की है, मैंने अमेरिका, चाइना, रशिया, उन सब से भी बात की है। एक बात ज्यादातर उभर करके आती है कि भाई आघात करोगे तो किससे करोगे? आर्मी से करोगे, आईएसआई से करोगे कि इलेक्टेड बॉडी से करोगे? बोले पता ही नहीं चलता वो देश कौन चलाता है। तो ये सबसे बड़ी समस्या है। पहले वो अपनी ये देश कौन चलाता है, ये मुल्क कौन चलाता है, ये वो शख्स कह रहा है जो हमारा दुश्मन है, जो जाहिरी बात है पाकिस्तान के बारे में कोई अच्छी बात कर भी नहीं सकते। लेकिन फिलहाल ये हमें इंट्रोस्पेक्शन करनी है कि क्या की बात ठीक है कि हम 75 सालों में एक सिस्टम डेवलप नहीं कर पा रहे कि आखिर ये है क्या। अब मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि कल आप जानते हैं कि कुछ मुलाकातें हुई एमक्यूएम वालों से। एमक्यूएम वालों ने काम हुकूमत छोड़ देते हैं, उसके बाद काबीना का इजलास था, फिर उसके बाद आप जानते हैं कि जीएचक्यू का इजलास था। इस सारी सूरत हाल के दौरान हुकूमत के अंदर एक हलचल है और हलचल किस बात के ऊपर है? हलचल इस बात के ऊपर है आर्मी चीफ की तैनाती को लेके, और इमरान खान चुके इनके लिए खतरे का बायस बने हुए हैं। अब खबर इस वक्त यह है कि नए आर्मी चीफ की तैनाती का अमल अगले 5-7 रोज में शुरू हो जाएगा, यह कहना है ख्वाजा आसिफ का। लेकिन रात को ख्वाजा आसिफ ने इंटरव्यू देते हुए अपने ही जो इस तोड़ फोड़ भी हो रही है, कुछ मेल मुलाकातें जो कि इमरान खान की जनरल बाजवा की मुलाकातें हुई, तहरीक इंसाफ 2 मुलाकातों की बात करती है, कभी नून लीग वाले 2 मुलाकातों की खुद तस्दीक कर देते हैं। अब कहते हैं नहीं, 2 मुलाकातें नहीं हुई, एक मुलाकात जनरल बाजवा की और इमरान खान की बराह रास्त हुई है और वो पुरानी शनासाई की बुनियाद के ऊपर हुई है। हमें उस मुलाकात का इल्म था। अभी कुछ दिन पहले तहरीक इंसाफ की जो सेकंड टियर लीडरशिप है उनकी मुलाकात हुई है, वो किसके साथ हुई है इस बारे में कुछ पता नहीं। लेकिन वजीर दिफा है ख्वाजा आसिफ, फौज उनके अंडर आती है और एस्टैब्लिशमेंट तमाम इंटेलिजेंस इदारे उनके अंडर आते हैं। वो कहते हैं जी यहां कोई गैर सियासी मुलाकातें नहीं होती, सिर्फ सियासी मुलाकातें होती हैं। यहां कोई भी इदारा खालिस प्रोफेशनल नहीं है, सब पर सियासत असर अंदाज हो रही है। अब सोचने की बात यह है कि ये किसकी तरफ इशारा है, ये किसकी बात कह रहे हैं। एक जानिब आप ये कहते हैं
کہ ملاقاتیں کس سے ہو رہی ہیں ہمیں یہ بھی اندازہ ہے، اور دوسری جانب کہتے ہیں کوئی سیاست سے بالاتر نہیں ہے. اور تحریک انصاف کیا بات کر رہی ہے؟ وہ یہ نہیں کہہ رہے، رات کو بھی فواد چوری نے کہا کہ ہمیں حکومت دو، بالکل بھی یہ بات نہیں کر رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب الیکشن کراؤ اور صاف اور شفاف الیکشن کراؤ. کنور دلشاد عمران خان کے کل سخت مخالف ہیں سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن. رات کو وہ بھی مان گئے ہیں کہ اس وقت الیکشن سے یہ سارے بھاگ رہے ہیں، اور بھاگنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر الیکشن ہو تو 90%، 2/3 نہیں، 2/3 تو 75% ہے، 90% سیٹیں عمران خان جیت جائے گا. اس وقت جو پوزیشن، اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے، اسد عمر نے رات کو کہا یہ الیکشن کی ڈیٹ تو دیں، حتیٰ کہ اگر ابھی آگے سردی ہے، کرائسس ہے، مارچ اپریل میں الیکشن ہو سکتا ہے، کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، مشکل ہی تیار ہے. اب اس کی وجہ کیا ہے کہ ان کے لیے پریشانی کی بات کیا، میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اندازہ یہ کریں کہ کل پرسوں رانا ثناءاللہ نے مانا کہ فیصل آباد کے اندر جو ٹیکسٹائل کے مختلف پاور لومز ہیں وہ بند ہیں. اب ذرا سنیے خبر، ذرا سن لیجئے. ٹیکسٹائل کے 1600 سے 1600 جو یونٹس ہیں وہ صرف فیصل آباد میں بند ہو گئے ہیں، اور ہیوی مشینری کی امپورٹس میں پچھلے سال کی نسبت 52% کمی آ گئی ہے. موٹر بائک مہنگی اور فروخت تنزلی کا شکار ہے. ہونڈا کا یونٹ پچھلے 16 دن سے جناب عالی جو ہے وہ کمی بند پڑا ہوا ہے. یعنی ملک کے اندر جو آپ مختلف قسم کی مشینری منگوا رہے تھے، جو پاور جنریٹنگ مشینری تھی، جس کے اندر ٹیکسٹائل مشینری تھی، کنسٹرکشن اینڈ مائننگ مشینری تھی، الیکٹریکل مشینری اور ایپریٹس اور موبائل وغیرہ باقی جو چیزیں تھی، ایگریکلچرل مشینری تھی، اس کے اندر 52% کمی ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی معیشت سکڑ رہی ہے، آپ کی جو پرچیزنگ پاور ہے وہ کمزور ہو رہی ہے. اور وہ کس پہ گھوم رہے ہیں؟ وہ ان چیزوں کے اوپر گھوم رہے ہیں. اب ذرا سن لیجئے کہ اصل خبر ہے کیا. اصل خبر یہ ہے کہ ابھی پی ڈی ایم کا اتحاد آپ جانتے ہیں کہ وہ موجود ہے، اور رات کو خواجہ آصف یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جناب پی ڈی ایم کے اتحاد سے ہی ہم اگلا مشترکہ الیکشن لڑیں. عمران خان کے لیے تو فیورٹ سچویشن ہوگی کہ جس میں سارے اکٹھے اور عمران خان اکیلا ہو. اب فضل الرحمان نے پی ڈی ایم کا اجلاس بلا لیا، اور یہ اجلاس معمولی نہیں ہے. اب یہ نہ سمجھے گا کہ ایک معمول کی نشست ہے، اور ورنہ آپ حکومت کے اندر ہیں، آپ کو بلانے کا کیا ہے؟ آپ کی تو وزیر اعظم سے روز پہلے ملاقات ہوئی ہے. آخر ایسی کون سی کھچڑی پک رہی ہے، آخر ایسی کون سی پریشانی ہے جو ایک ایسی چیزیں نظر نہیں آ رہی جو اب یہ سر جوڑ کے بیٹھیں گے؟ اندازہ کریں عمران خان کے آرمی چیف کے متعلق ریمارکس کے اوپر پی ڈی ایم کا الگ بیان آیا، جے یو آئی کا الگ آیا، آپ پی ڈی ایم کا اجلاس بلا لیا. بھائی بے چینی آپ کے اندر کس چیز کی ہے؟ اس چیز کا سب کو اندازہ ہے کہ اب یہ بار بار جو اشارے دے رہے ہیں کہ قبل از وقت انتخابات ہو سکتے ہیں، لیکن ہم بلیک میل نہیں ہوں گے. اب انہوں نے الیکشنز کی طرف انہوں نے جانا ہے یا ان کو جانا پڑے گا. اس کی وجہ یہ خان صاحب کہہ رہے ہیں دیکھیں ہم اکتوبر سے آگے لانگ مارچ کی تاریخ نہیں لے کے جائیں گے، ہم ہر صورت اس کا اعلان کریں گے. اب 21 اکتوبر کو مسلم لیگ نون کا جو سیکریٹریٹ اسلام آباد ہے وہاں پہ پی ڈی ایم کا اجلاس ہوگا. اچھی بات یہ ہے کہ اس پر وزیر اعظم ہاؤس کے اندر اجلاس نہیں کر رہے، شاید ان کو لگتا ہے کہ وہاں پہ ہو. تمام جو سربراہان ہیں پی ڈی ایم کے ان کو بلایا گیا ہے، اور اجلاس میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں اور عوام کو ریلیف دینے سے متعلق غور ہوگا. یہ بیان جاری کیا گیا. خواجہ آصف سے پوچھا گیا کہ حالیہ الیکشن کے اندر کیا ان کو کسی مقتدر حلقوں کی سپورٹ عمران خان کو حاصل تھی، تو انہوں نے مانا کہ ایسی کوئی سپورٹ حاصل نہیں تھی. جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ خود کامیابی ہے کہ جو الزام تھا 2018 والا وہ بھی کلیئر ہو گیا. اب خان صاحب نے کل آف کیم ملاقات کی کچھ صحافیوں سے، جس پہ ان سے سوال کسی خاتون صحافی نے کیا کہ غریدہ فاروقی سے متعلق. تو خان صاحب نے کہا کہ دیکھیں میں کسی کو تنگ کرنے کے حوالے سے یا ہراساں کرنے کے حوالے سے کسی چیز کے حق میں نہیں ہوں، اور ٹرولنگ ظاہری باتیں کرنے والے میرے قابو میں بھی نہیں ہے. تو نے کہا غریدہ فاروقی اگر مردوں میں گھس جائے گی تو ایسا ہی ہوگا نا کہ آپ مجھے مار، جب آپ وہاں جا کر ان کو چھیڑیں گے یا کچھ کریں گے. تو اس کو لے کے رات کا جیو نیوز آسمان سر پہ اٹھایا ہوا ہے اور کہا ہوا ہے جناب کہ عمران خان نے خاتون صحافی کے سوال پہ ایک دوسری خاتون کے بارے میں نامناسب الفاظ کہے. یہاں پہ بہت تکلیف ہے، لیکن کل لاہور میں ایک پریس کانفرنس ہوئی، وہ جو دھرنا پارٹی فیض آباد والی، انہوں نے حامد میر کے بارے میں جو لفظ استعمال کیا وہاں پہ کوئی تکلیف نہیں. یہ ہے ان کی منافقت اور یہ ہے ایجنڈا سیٹنگ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.